नाज़रीन, आज के जदीद तरीन फाइटर जेट्स 5th जनरेशन फाइटर जेट्स हैं, जैसे कि F-22 रैप्टर, F-35 लाइटनिंग II, J-20 और Su-57 वगैरह, जो कि इस वक्त दुनिया के एडवांस्ड वार प्लेन्स हैं और आसमानों पर अपनी हुक्मरानी कायम किए हुए हैं। लेकिन 2018 में कुछ ऐसा होता है कि इन 5th जनरेशन फाइटर जेट्स को आसमान पर अपनी हुक्मरानी छीन जाने का खतरा लाहक हो जाता है। तो वो ममालिक जिनके पास ये 5th जनरेशन फाइटर जेट्स थे, जिन्होंने अपना रोब और दबदबा कायम कर रखा था, जो ममालिक अब एक नई रेस में पड़ जाते हैं और वो रेस होती है 6th जनरेशन फाइटर जेट्स की, ताकि अपने एयर डोमिनेंस को कायम रखा जा सके। नाज़रीन, वो क्या चीज थी जिसने इन ममालिक को 6th जनरेशन फाइटर जेट्स प्रोग्राम शुरू करने पर मजबूर किया? वो था रूस की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से एक ऐलान कि हम अपने MiG-31 को एक लॉन्ग रेंज इंटरसेप्शन एयरक्राफ्ट से रिप्लेस करने जा रहे हैं। नाज़रीन, इस ऐलान के साथ ही खतरे की घंटियां बजना शुरू हो गई। MiG-31 की जगह किसी और पुराने एयरक्राफ्ट को रिप्लेस करने की बात की जाती तो शायद इतनी खलबली ना मचती, लेकिन यहाँ बात हो रही थी MiG-31 को रिप्लेस करने की, जो कि इस वक्त जदीद तरीन 4th जनरेशन और दुनिया का तेज तरीन फाइटर जेट था, जिसने MiG-25 जैसे तेज तरीन फाइटर जेट्स को रिप्लेस किया था। नाज़रीन, MiG-31 वो फाइटर जेट है जो 4th जनरेशन होने के बावजूद 5th जनरेशन फाइटर जेट के साथ मुकाबला करने की सलाहियत रखता है, जो दुनिया के खतरनाक तरीन हाइपरसोनिक मिसाइल्स को फायर करने की सलाहियत रखता है। ऐसे ये खतरनाक फाइटर जेट को रिप्लेस करने का मतलब है इससे भी बड़ा खतरा पैदा होने जा रहा है, और वो खतरा है MiG-41 लॉन्ग रेंज इंटरसेप्टर, जिसे मिकोन पाक डीपी का नाम भी दिया जाता है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम एक 6th जनरेशन फाइटर जेट की बात करने वाले हैं। हम देखेंगे कि ये फाइटर जेट किन किन सलाहियतों का हामिल है और क्या कुछ कर सकेगा, रूस के दुश्मनों के लिए कितना खतरनाक है, और रूस का दुश्मन यानी कि अमेरिका इसके बारे में क्या कहता है। सो नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, और कमेंट सेक्शन में पाक फौज से मोहब्बत की शक्ल में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, MiG-41 पर बात करने से पहले आपको इसकी नस्ल का पता होना जरूरी है कि इसके दादा परदादा की लेगेसी क्या थी। MiG-41 जो कि पैदा नहीं हुआ, इनके दादाजी का नाम था MiG-25, जो कि कोल्ड वार की पैदावार थे। MiG-25 ने अपने दौर में वेस्टर्न कंट्रीज को इंतहाई परेशान किए रखा था। ये त्यारा इतना तेज था कि उस वक्त किसी भी फाइटर जेट तो दूर, ज्यादातर मिसाइल्स की भी हिम्मत नहीं थी कि इसकी स्पीड को पहुंच सके या इसे छू भी सके। इसकी मैक्सिमम स्पीड 3.2 मार्क तक थी, जिसे हमेशा मार्क 2.8 तक की स्पीड तक ही ऑपरेट किया गया है। ये एक इंटरसेप्टर फाइटर जेट था, यानी दुश्मन के हथियारों से लड़ने के लिए डिजाइन किया गया था, ग्राउंड अटैक के लिए नहीं था। इसके लिए जरूरी था कि इसकी स्पीड भी इंतहाई तेज हो और ये एयर टू एयर मिसाइल से लैस हो। इसके पास कुछ मिसाइल्स ऐसे थे जिनसे इस त्यारे की स्पीड ज्यादा थी। नाज़रीन, इस इंटरसेप्टर ने कई वर्ल्ड रिकॉर्ड्स भी अपने नाम किए हुए थे, जैसे कि दुनिया के तेज तरीन ऊंचाई चढ़ने का रिकॉर्ड वगैरह। नाज़रीन, एक वक्त था जब वेस्टर्न कंट्रीज को पता तक नहीं था कि ये कौन सा खुफिया त्यारा है जिसकी स्पीड इतनी ज्यादा है कि हमारे ज्यादातर मिसाइल तो इसकी स्पीड को मैच नहीं कर सकते। इस तक पहुंचना तो दूर की बात है। फिर रूस के एक पायलट ने गद्दारी की, जो कि विक्टर बेलेंको थे, और MiG-25 अमेरिका के हवाले कर दिया, जिससे इस त्यारे का सारा राज खुल गया। लेकिन रूस ने MiG-25 की लेगेसी को कायम रखने के लिए इसकी कुछ खामियों को इम्प्रूव करते हुए इसका अगला वर्जन MiG-31 फोक्सहाउंड डेवलप किया, जो कि MiG-25 से भी ज्यादा खतरनाक साबित हुआ, जिसमें जदीद तरीन रेडार, लुक डाउन शूट डाउन कैपेबिलिटी, 9 टन के वजन के साथ मार्क 2.83 की स्पीड, पहले से ज्यादा मिसाइल्स कैरी करने की सलाहियत, पहले से ज्यादा खतरनाक मिसाइल से लैस, जिनमें रूस का सुपर वेपन कंजार हाइपरसोनिक मिसाइल भी शामिल है, रेंज पहले से ज्यादा, कॉम्बैट रेंज पहले से ज्यादा, सर्विस सेलिंग अपने बाप से ज्यादा, रेट ऑफ क्लाइंब अपने बाप से ज्यादा। नाज़रीन, इसने भी अपने बापू की तरह कई वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाए, जैसा कि बिल्कुल सीधा ऊंचा उड़ने का रिकॉर्ड, टाइम टू हाइट रिकॉर्ड और सस्टेन फ्लाइट रिकॉर्ड वगैरह। तो नाज़रीन, अमेरिका ने MiG-25 के राज जाने, इसकी खामियां और खूबियां जानी और इसका तोड़ निकाला, तो रूस ने MiG-31 फोक्सहाउंड बना दिया, जो इससे भी ज्यादा खतरनाक था। और नाज़रीन, रूस इस MiG-31 को रिप्लेस करने का सोच रहा है, जो कि डेफिनेटली इससे भी ज्यादा खतरनाक और काबिल होगा। नाज़रीन, ये सोचकर ही रूस के दुश्मनों की कांपें जरूर टांगी होंगी। नाज़रीन, रूस ने अपने एयर इंटरसेप्टर MiG-31 को रिप्लेस करने के लिए 2013 में ही इस प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर दिया था, और ऑफिशियली इसके बारे में 2018 में रिवील किया गया था। रूस के मुताबिक 2028 तक ये फाइटर जेट सर्विस में शामिल हो जाएगा। ये रूस का एक टॉप सीक्रेट प्रोग्राम है, जिसके बारे में रूस ने कुछ ज्यादा रिवील नहीं किया। लेकिन नाज़रीन, एक्सपर्ट्स, रूमर्स और अमेरिकन मीडिया की चीखों के मुताबिक ये फाइटर जेट आउट क्लास होने वाला है। स्पीड में ये सब रिकॉर्ड तोड़ देगा। इसकी मैक्सिमम स्पीड मार्क 5 तक बताई जाती है,
یعنی آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ. مطلب یہ کہ ایک ہائپرسونک فائٹر جیٹ بھی ہو سکتا ہے. اور ناظرین اس کا الٹیٹیوڈ اتنا زیادہ ہوگا کہ یہ اسپیس کے پاس بھی آپریٹ ہو سکے گا اور اینٹی سیٹلائٹ ویپن سے یہ لیس ہوگا اور سیٹلائٹس کو بھی تباہ کر سکے گا. ریڈار میں یہ نظر نہیں آئے گا. یہ بامبرز کو انٹرسپٹ کر سکے گا, فائٹر جیٹس کو انٹرسپٹ کر سکے گا, کروز میزائلز کو انٹرسپٹ کر سکے گا, ڈرونز کو انٹرسپٹ کر سکے گا اور حتیٰ کہ ہائپرسونک میزائلز کو بھی انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور ناظرین یہ ایک سب سے بڑی خوبی ہے کہ یہ ہائپرسونک میزائلز کو بھی انٹرسپٹ کر سکے گا. اس میں نیٹ ورکنگ کیپیبلٹیز بھی کافی بہترین ہوگی. یہ دوسری گراؤنڈ فورسز اور ایئر کرافٹ کے ساتھ نیٹ ورکنگ کر سکے گا. یہ اپنے ساتھ ڈرونز بھی آپریٹ کر سکے گا. اس میں ایک پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ اس میں ان مین موڈ بھی ہوگا. اس کو پائلٹ کے ساتھ بھی اور پائلٹ کے بغیر بھی آپریٹ کیا جا سکے گا. ناظرین اس کی اپنی رینج کافی زیادہ ہوگی, اس کی ڈیٹیکشن کافی زیادہ ہوگی اور کہیں زیادہ ٹارگیٹس ایک ساتھ ٹریک کر سکے گا اور انگیج کر سکے گا. اور اس میں جہاں روس کے دوسرے خطرناک میزائلز کیری کرنے کی صلاحیت ہوگی وہیں اس میں لیزر ویپن بھی انسٹال کیا جائے گا اور اس میں الیکٹرونک وارفیئر لڑنے کی صلاحیت بھی ڈالی جائے گی. اور ناظرین سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس کی منووربلٹی بھی کافی سپر ہوگی. MiG 31 میں اس چیز کی کچھ کمی دیکھی گئی ہے لیکن اس میں یہ چیز بھی امپرووڈ ہوگی. ناظرین 6th جنریشن فائٹر جیٹ کو اتنا پاورفل بنانا رشین سائنٹسٹ اور انجینئرز کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. چیلنج یہ ہے کہ سپر سونک فلائٹ سسٹین کرنے کا مطلب ہے بہت زیادہ فیول خرچ کرنا. ناظرین یہ کیسے مینج ہوگا کیونکہ سپیڈ پر رینج بھی درکار ہے. Mark 5 کی سپیڈ ایک اچھی خاصی سپیڈ ہے جسے برداشت کرنے کے لیے ایئر کرافٹ کی باڈی میں جان بھی ہونی چاہیے. Mark 5 کی سپیڈ بہت زیادہ ہیٹ اور ایکسٹریم ٹمپریچر بھی پیدا کرتی ہے. اس ہیٹ کو برداشت کرنے کے لیے اس باڈی میں جان ہونی چاہیے. اور ناظرین اتنی سپیڈ میں اس فائٹر جیٹ کی اسٹیلتھ کوٹنگ بھی اتر سکتی ہے. اس طرح کی کافی چیزیں ہیں جو رشین انجینئرز کے لیے چیلنجنگ ہو سکتی ہیں لیکن ناممکن نہیں. ناظرین MiG 41 کے ڈیزائن فیچرز کی بات کی جائے تو اس کا ایئر فریم ایلومینیم الائز اور سٹیل سے بنایا جائے گا اور اس کے ڈیزائن میں ٹائٹینیم اور کمپوزٹ میٹیریل کا بھی کثرت سے استعمال کیا جائے گا. اس ایئر کرافٹ کا ٹیل یونٹ یعنی کہ دم والی سائیڈ 2 سویپٹ بیک سالڈ ہل فنگز پر مشتمل ہوگی جو کہ 25 ڈگری بینڈ ہوں گی تاکہ ریڈار ویزیبلٹی کو ریڈیوس کیا جا سکے. ناظرین انجن کی بات کی جائے تو اس میں ٹربو ریم جیٹ انجن کا استعمال کیا جائے گا جس کے ساتھ ایک پیچیدہ قسم کا آئل پائپ لائن اور ویریبل تھرسٹ ویکٹر سسٹم لگا ہوگا. 3 ایڈجسٹیبل ٹیمپرز ہوں گے جو کہ انجن کی طرف آنے والے ایئر فلو کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال ہوں گے. اس کی چیسس ایک کلاسک ٹرائی سائیکل ہوگی جو کہ اس کی طاقت اور شاک ایبزرویشن کو بڑھائے گی. اس کا فرنٹ لینڈنگ گیئر 2 ٹائرز پر مشتمل ہوگا جہاں پر 2 LED کی لینڈنگ لائٹس بھی ہوں گی اور ایک ٹوئنگ کارٹ اٹیچمنٹ ہوگی. ناظرین اس ایئر کرافٹ کے ویپن ایک اسپیشل کمپارٹمنٹ میں پلیس ہوں گے جس کے ایج ڈور بھی ایک پیچیدہ شیپ کے ہوں گے تاکہ ریڈیو ویو سے بچا جا سکے. ناظرین یہ پروجیکٹ ایک انتہائی سیکرٹ ہے اور ابھی انڈر ڈیولپمنٹ ہے لیکن اس کے بننے سے پہلے ہی امریکن میڈیا نے یہ شور مچایا ہوا ہے کہ روس کا یہ پروجیکٹ ایک فیلڈ پروجیکٹ ہے. ریزن وہی بتائی گئی ہے کہ یہ اتنی سپیڈ اچیو نہیں کر سکتا, سپر سونک فلائٹ سٹینڈ نہیں رکھ سکتا, ہیٹ ایشوز کی وجہ سے اس کی اسٹیلتھ کوٹنگ اتر جائے گی اور جہاز گرم ہونے کی وجہ سے نہ صرف یہ انفراریڈ میں آ جائے گا بلکہ اس کا آؤٹر فیول لارج بھی ڈیمیج ہو جائے گا. اس کا فیول پورا نہیں ہوگا, اسے چلانا بھی مہنگا پڑے گا اور انجن کی وجہ سے روس کے پاس بجٹ ہی نہیں ہے کہ ایسا فائٹر جیٹ بنا سکے. ناظرین ہو سکتا ہے کہ امریکہ کی ساری ریزن صحیح ہوں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ایک بھی ریزن نہ بنے لیکن اور کچھ ہو نہ ہو, لیکن یہ ضرور ہوتا آیا ہے کہ روس پہلے بھی کئی دفعہ امریکہ کو شاک کر چکا ہے. اب چاہے وہ روس کے 5 سپر ویپنز ہوں یا پہلی سیٹلائٹ ہو یا چاند پر پہلی دفعہ اسپیس کرافٹ لینڈ کرنا ہو, روس کئی دفعہ امریکہ کو حیران کرتا آیا ہے. تو ناظرین روس نے اس کا بھی کچھ نہ کچھ سوچا ہوگا. رشین میڈیا آؤٹ لیٹ کے مطابق یہ فائٹر جیٹ انقریب مکمل ہونے والا ہے. مے بی اسی سال 2024 میں یہ مکمل بھی ہو جائے اور اس کے کچھ ٹیسٹ ہوں گے اور اس کی پہلی فلائٹ 2025 میں متوقع ہے اور 2028 تک یہ آپریشنل ہو جائے گا. ناظرین جس کے ساتھ یہ MiG 31 کو ڈی کمیشن کرنے کا پروسیس شروع ہو جائے گا. روس کا ماننا ہے کہ MiG 41 کی کریشن صرف MiG 31 کی ریپلیسمنٹ نہیں ہوگی بلکہ یہ ایئر کرافٹ ٹیکنالوجیکل ریولوشن ہوگا. ناظرین اس کے مقابلے میں امریکہ بھی اپنا 6th جنریشن فائٹر جیٹ بنا رہا ہے جسے نیکسٹ جنریشن ایئر ڈومیننس پروگرام کہتے ہیں. تو ناظرین اب تک کے لیے صرف اتنا ہی. امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کرنا مت بھولیے گا.